अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम सब अपनी ज़िंदगी में किसी न किसी मुश्किल में हैं, किसी न किसी नज़र बद के साए में हैं, किसी न किसी शख्स के हसद के नीचे हैं। और ये सारी की सारी मुश्किलात जो हैं, इसका हल सिर्फ़ अल्लाह सुब्हानहू व तआला के कलाम में है। नज़र बद हक़ है। किसी का हसद से हमारे ऊपर नज़र रखना, हमारे बारे में सोचना, उस हसद का हमारे ऊपर असर होना, ये भी हक़ है। और किसी का हमारे ख़िलाफ़ कोई जादू टूना करवाना, ये भी हक़ है। और कोई ऐसी बीमारी जिसका कोई हल नहीं मिल रहा है, हर तरह से मेडिकेशन कर ली है लेकिन फिर भी हल नहीं हो रहा, तो कुरान की तरफ रजू करें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि कुरान में एक ऐसी सूरत है जिससे शयातीन घर से भाग जाते हैं। तो ये सारी जो चीज़ें हैं ये शयातीन की वजह से हैं, और वो है सूरह अल-बक़रा। सूरह अल-बक़रा से शयातीन घर से भाग जाते हैं। और जिन लोगों के दिल में, दिमाग में शयातीन आ गए हैं, वो हसद करते हैं, दूसरों के बारे में बुरी नज़र रखते हैं, नज़र बद का सोचते हैं, या जादू टोने की तरफ, नाउज़ बिल्लाह, इस कुफ़र की तरफ जाते हैं, हम उनको तो कुछ नहीं कह सकते, लेकिन अपने ऊपर एक हसार, अपने ऊपर एक शील्ड चढ़ा सकते हैं, वो है अल्लाह के कलाम की। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरह अल-बक़रा और सूरह आल इमरान को दो जगमगाने वाली सूरतें कहा है। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जो कोई शख्स सूरह अल-बक़रा पढ़ेगा, कल क़यामत के दिन जब वो अल्लाह के सामने हाजिर होगा, तो ये सूरह अल-बक़रा बादल बनकर, साइबान बनकर, और एक हदीस में परिंदों के झुंड बनकर अल्लाह के सामने आएंगे और अल्लाह के सामने झगड़ा करेंगे, अल्लाह ये बंदा इस सूरत को पढ़ता रहा, इस सूरत को पढ़ने की वजह से इससे ऊपर रहम कर दे, इसकी मग़फ़िरत कर दे। और क़यामत के दिन अम्मी आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, इस कदर गर्मी होगी कि कोई साया नहीं होगा, हर शख्स पसीने से शराबूर होगा। जो शख्स सूरह अल-बक़रा को पढ़ता होगा अपनी ज़िंदगी में, बादल का एक साइबान, एक टुकड़ा उसके ऊपर छा जाएगा और उसको उस गर्मी से बचा लेगा। और सूरह अल-बक़रा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है कि सूरह अल-बक़रा को पढ़ते रहा करो, इसको हासिल करना बरकत है, उसको छोड़ देना हसरत है। बातिल कुव्वतें यानी जादू टूना करने वाले इसका मुकाबला नहीं कर सकते। ऐसी ऐसी बीमारियाँ, जो बीमारियाँ इंसान तसव्वुर भी नहीं कर सकता, जैसे ताउन है, चीचक है, और बहुत से मूज़ी, कैंसर जैसी बीमारियाँ, उस बीमारियों से भी ये सूरत बचाती है। किसी चीज़ का खौफ है, दुश्मन का खौफ है, कोई ऐसा मुकाबला है जिसको सॉल्व नहीं किया जा सकता, कोई केस पड़ गया है ज़िंदगी में, समझ नहीं आ रही कि कैसे हल किया जाए, कोई दुश्मन हमारे पीछे लगा हुआ है, तो इस सूरत को पढ़ने से अल्लाह सुब्हानहू व तआला वो तमाम मसाइल को हल कर देंगे। इस सूरत को ना सिर्फ पढ़ना चाहिए, इसके अंदर के जो मज़ामीन है उसको भी समझना चाहिए। इब्न अरबी फरमाते हैं कि मैंने अपने बुज़ुर्गों से सुना है कि सूरह अल-बक़रा में 1000 अमर, 1000 नहीं और 1000 हिकमतें हैं, 1000 ख़बरें और 1000 क़सस हैं। और इब्न कसीर कहते हैं कि हज़रत उमर इब्न फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब ये सूरह अल-बक़रा को तफ़सीर के साथ पढ़ने लगे तो उनको 12 साल लगे इस सूरत को समझने के लिए, और अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा को 8 साल लगे थे इस सूरह अल-बक़रा को समझने के लिए। और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि सूरह अल-बक़रा, सूरह निसा, सूरह हज और सूरह नूर, इसको सीखो, इसके फ़राइज़ को, इसके अंदर के अहकामात को समझो। ये सूरत इतनी ज़्यादा अगर अहम है तो क्यों नहीं हम अपनी ज़िंदगियों में इसको ऐड करते। इसका सिर्फ नाज़रा पढ़ लेना ही हमें अल्लाह ताला की प्रोटेक्शन और अल्लाह ताला की शील्ड में लेकर आता है। एक दफ़ा मेरी सिस्टर हैं, उनके ऊपर बहुत ज़्यादा मुश्किल घड़ी आ गई, और 1 महीना लगातार उन्होंने जब कुरान की तफसीर खोली तो इस सूरत की फ़जीलत पढ़ी। उन्होंने अपने मन में ठान लिया कि मैंने इसको डेली पढ़ना, हर रोज़ सूरह अल-बक़रा की वो तलावत करती, और वो केस इतना उलझा हुआ था कि उसका कोई सिरा मिल नहीं रहा था। अभी सिर्फ़ और सिर्फ 17 दिन गुज़रे और उस केस की जो है वो सुनवाई आ गई, उसका सलूशन की पहली सीढ़ी इनको नज़र आई,
اور وہ کہتی ہیں کہ ابھی 1 مہینہ نہیں گزرا تھا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کیس کو ایسے حل کر دیا کہ ہمیں پتہ ہی نہ چلا. اللہ کے کوئی فرشتے ہمارے اس کیس میں پڑ گئے وکیل کے طور پر، اور ہمارا کیس بہت ہی آسانی کے ساتھ بغیر کسی خرچ کے حل ہو گیا. تو اگر اللہ کے ان بندوں کا جو کہ اللہ پہ یقین کرتے ہوئے سورت کو پڑھتے ہیں، ان کے اللہ تعالیٰ مشکل سے مشکل مسائل کیسز کو اللہ حل کر سکتے ہیں، تو اسی طرح سے جو بیماریاں ہیں، مشکلات ہیں، اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کو کیوں نہیں حل کر سکتے. میری زندگی میں اور بھی ایک بہت بڑی بیماری تھی ہماری ایک اور رشتہ دار کو، اور انہوں نے بھی سورہ البقرہ پڑھنا شروع کر دی اس یقین کے ساتھ. کبھی وہ پڑھ سکتی تھیں، کبھی وہ بیچاری اتنی بیمار تھیں وہ صرف سنتی تھیں، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے سورہ البقرہ اور سورہ الرحمن دونوں صورتوں کو سننے کے باعث ان کی برکتوں سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ان کی وہ ساری بیماری کو دور کر دیا جس کا کوئی علاج نظر نہیں آ رہا تھا. ہر شخص اس کو کہہ رہا تھا تمہارے اوپر جادو ہے، نظر بد ہے. وہ کسی جادو ٹونے کے پاس والے کے پاس نہیں گئی، اس نے قرآن کو تھاما. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اس کی اس مشکل گھڑی میں اس کا ساتھ دیا. 1 مہینہ جس کو لگے نظر بند ہے، جس بیماری کا کوئی سرا نہیں مل رہا ہے، اور ایسا کوئی کیس جو الجھ گیا ہے، صرف 1 مہینہ اپنے آپ کو یہ کہیں کہ مجھے پڑھنا ہے. اور جب ہم اپنے آپ کے ساتھ یہ وعدہ کرتے ہیں تو فرشتے بھی ہمارے ساتھ جڑ جاتے ہیں. چنانچہ سورہ البقرہ سے میں نے اپنی فیملی میں بہت سے معجزات ہوتے ہوئے دیکھے. 22 سالہ حافظ قرآن نوجوان ماں کا 3 بیٹیوں کا اکلوتا بھائی معمولی سے بخار سے ہاسپٹل جا پہنچا ہے، اور 2 مہینے کومے میں رہا ہاسپٹل میں. اس ماں سے پوچھئے جس کا جوان 22 سال کا حافظ قرآن بیٹا کومے میں ہے، اس پر کیا گزرتی ہوگی. کسی عامل بابا کے پاس نہیں گئی، روز باقاعدہ ہاسپٹل جاتی اور سورہ البقرہ پڑھتی. وہی جو اس کی کوئی بیماری ڈائیگنوز نہیں ہو رہی تھی، بیماری ڈائیگنوز بھی ہو گئی. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایسے ڈاکٹروں سے ملایا جو فرشتوں کی صورت میں ان کے پاس آئے، اس بچے کا علاج ہو گیا، آج الحمدللہ اپنی زندگی جی رہا ہے. اسی طرح ایک ماں جس کے پاؤں میں چوٹ لگ گئی تھی اور زخم بن گیا، اور ڈائبٹک پیشنٹ تھی چونکہ، تو ڈاکٹر نے کہا اگر یہ صحیح نہ ہوا زخم تو شاید پاؤں کاٹنا پڑے. اللہ نے اس کے دل میں سورہ البقرہ ڈال دی. روزانہ بلا ناغہ سورہ البقرہ پڑھنے کی وجہ سے نہ صرف اس کا زخم ٹھیک ہو گیا بلکہ اس کے ڈائبٹک میں بھی فرق پڑ گیا. اس طرح سے کئی ایک واقعات ہیں. سورہ البقرہ کو جو پڑھنے کا طریقہ یہ ہے، وہ کسی بھی ایک وقت اطمینان کے ساتھ، یقین کامل کے ساتھ، باوضو ہو کر ایک جگہ بیٹھ کر سورہ البقرہ پڑھنی ہے. ظاہر ہے 2-2.5 پاروں کی صورت ہے، ٹائم لگتا ہے، لیکن جب انسان پر پڑی ہوتی ہے تو انسان سب کچھ کر گزرتا ہے اپنے لیے، اپنے پیاروں کے لیے. تو سب سے پہلے اس کا طریقہ یہ ہے کہ ایک ہی جگہ بیٹھ کے پوری کی پوری سورہ البقرہ پڑھنی ہے. جو لوگ پوری کی پوری سورہ البقرہ ایک ہی نشست میں نہیں پڑھ سکتے، وہ دن میں ڈیوائیڈ کر لیں تھوڑی تھوڑی کر کے. یا پھر اس کا دوسرا طریقہ یہ ہے، سورہ البقرہ کا پہلا رکوع اور سورہ البقرہ جہاں تیسرا پارہ شروع ہوتا ہے، پہلے پیج جس رکوع کے اندر آیت الکرسی آتی ہے، دوسرا رکوع وہ ہے، اور تیسرا سورہ البقرہ کا آخری رکوع. یہ صرف 3 رکوع پڑھ لیں. سورہ البقرہ کا پہلا رکوع، سورہ البقرہ کا وہ والا رکوع تیسرے پارے کے پہلے پیج پہ جس پہ آیت الکرسی آتی ہے، اور سورہ البقرہ کا آخری رکوع. بس یہ 3 بھی پڑھ لیں گے، یہ بھی کفایت کر جائے گا. اور اگر اس طرح سے نہیں کر سکتے تو سورہ البقرہ کو گھر میں کہیں لگا دیں، اس پیشنٹ کے پاس لگا دیں آڈیو کی صورت میں، یہ بھی کفایت کر جائے گی. اسی طرح سے اگر اپنے جسم میں غیر معمولی تبدیلی دیکھیں، گھر میں کسی جگہ پر غیر معمولی کوئی اسمیل، کوئی بدبو نظر آئے، یا آپ کو سمجھ میں آئے کہ کچھ غیر معمولی تبدیلیاں ہو رہی ہیں، تو فوراً سورہ البقرہ کی تلاوت شروع کر دیں. اگر آپ خود نہیں پڑھ سکتے ہیں تو آڈیو لگا دیں. اللہ سے دعا ہے اللہ ہم سب کو کتاب و سنت والا بنا دے، اور ہمیں قرآن و سنت سے اپنی زندگی کو سنوارنے والا بنا دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.